बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजियाबाद से मैं इकबाल जंजुआ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है, आप इसे सब्सक्राइब करें और शेयर करें, कमेंट्स भी करें। नाज़ी, बहुत से दोस्त ऐसे हैं जो मुख्तलिफ मशवरे देते हैं। कोई कहता है कि वीडियो 2 मिनट की हो, 5 मिनट की हो, शॉर्ट करें, ऐसा करें। आज तो जिस पे बात करूँगा वो मैं बताता हूँ, लेकिन ये बताऊँ कि वीडियो 5 मिनट की हो, 10 की हो या इससे ज़्यादा की हो, आपसे सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्टार्ट में सुनें। अगर वो बात आपको पसंद आती है या आपके मजाज को लगती है या आप बात सुनना चाहते हैं तो ठीक, अगर नहीं तो आप उसे छोड़ दें। लेकिन ये जो सियासी तजिया तबसरा, ये हालात वाक़यात होते हैं, ये ऐसे हैं कि इसको 5 मिनट या 2 मिनट में कवर नहीं किया जा सकता, क्योंकि फ़नी वीडियो तो है नहीं कि हम शार्ट सी करके तो मैसेज दें। इसमें बताना होता है कि क्या है क्या नहीं। जैसे आज का भी टॉपिक है, इसमें मैं बात करूँगा ये जो सोलर जो पैनल हैं, ये जो लगाने वाले बिजली के, इसके ऊपर हुकूमत कैसे टैक्स लेगी और किस तरह से आवाम को लूटेगी, इसके अंदर क्या क्या करप्शन है। इसके अलावा कश्मीर के बाज़ारों में सिलेंडर की शार्टेज है और जो मिल भी रहा है वो कितने का मिल रहा है, इस पर भी बात करेंगे। आखिर में इस पिंडी इस्लामाबाद, बल्कि आखिर में नहीं, स्टार्ट में ही कर देंगे कि पिंडी इस्लामाबाद जो बंद है इसमें क्या मसाइल हैं। रियासत क्या है क्या नहीं छोड़ें, इसको रोज़ इस पर बात होती है। लेकिन दुख ये है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर पिंडी इस्लामाबाद बंद है, ये आपको पता है, सिक्योरिटी के नाम पे। और उसकी बंदिश में कम से कम नाज़रीन 35 लाख लोग ऐसे हैं जो मुतासर होते हैं। अब ये तो डायरेक्ट वहाँ की वो बात है। इससे हट के वो लोग जो दूर दराज इलाकों से पिंडी इस्लामाबाद आते हैं, कोई रिश्तेदारों के आता है, कोई किसी से बाहर जाता है, या वहाँ बहुत से ऐसे शहरी हैं, मजदूर हैं, कारोबारी हजरात हैं, मुलाजम हैं, वहाँ पे कंपनियों में, दुकानों पे, मुख्तलिफ जगहों पे, तालिब इल्म हैं जिनके इम्तहानात हैं, वहाँ रहते हैं, रिहायशी हैं। इनके लिए ज़िंदगी किसी अजाब से कम नहीं है। वहाँ अजियत है कि सौदा लेने भी बाहर जाओ तो उन्हें ख़तरा है, किसी का मेहमान आए उससे ख़तरा है, मजदूर रेड़ी कहाँ लगाएगा, क्योंकि ये कोई मुल्क, हमारी रियासत जो है ये इतनी अच्छी तो है नहीं कि हम कहें कि सब कुछ यहाँ दे रही है। कोई अपना सौदा बेच रहा है, कैसे करे, मार्केटिंग वाले कहाँ जाएं, दुकानों पे, दफ्तरों में काम करने वाले कहाँ जाएं। बहुत छोटे छोटे दफ्तर भी हैं, ऐसे हैं जहाँ पे 6-6 7-7 बंदे बैठ के काम कर रहे होते हैं। ऐसे भी दफ्तर हैं जो ऑनलाइन कॉलिंग कह लें और अदर जो इस तरह से कंपनीज हैं वो वहाँ मार्केटिंग की हैं, काम कर रही होती हैं। उनको हुक्म सानी ये प्रॉब्लम है। हॉस्टल हैं, हॉस्टल में हज़ारों की तादाद में तालिब इल्म हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे पढ़ते हैं। ये सब के सब यानी इस हद तक रियासत है कि बात वही है कि शहबाज शरीफ साहब के पास सिर्फ, पहले तो शायद 2-4 लफ्ज़ होते थे, अब इन्होंने एक ही बात रखी हुई है कि मैंने तेल की कीमतें बढ़ाई दिल पे पत्थर रख के, महंगाई का ऐलान किया दिल पे पत्थर रख के। अब वो दिल पे पत्थर रख के उन्होंने इस्लामाबाद के रास्ते भी बंद किए। पत्थर हो गया, ये पता नहीं क्या चीज़ होगी जो दिल पे रख कर तुम्हारा दिल पत्थर वाला ही हो जाता है। वो तो पहले से ही है, लेकिन चले। तो ये सारी सिलसिले वो चीज़ें हैं जो इस रियासत के अंदर हो रही हैं। आपसे ये सब कुछ बात करने का मकसद सिर्फ आपको शेयर और आगाही और साथ ये बताना है कि जिस रियासत को आप ये समझते हैं कि वो माँ की जैसी होती है, वो माँ की जैसी नहीं है। इन्होंने ऐसे ऐसे बहाने हीले करके खुद से अवाम को लूटने के लिए, अवाम को परेशान करने के लिए तरीके निकाले हुए हैं। यानी महंगाई देखें तो हद से ज़्यादा है, और इतनी महंगाई है कि आम आदमी अब उस पर किसी भी तरह से अफोर्ड नहीं कर सकता। बिल्कुल ऐसे ही जैसे जब से ये तेल और गैस की कीमतों में इजाफा हुआ, तो शहरों में तो चलो दूसरी गैस आती है, लेकिन ये जो देहात के इलाके हैं, कश्मीर हैं या दीगर जो इस तरह से एरियाज़ हैं, वहाँ पे सिलेंडर यूज़ होता है। वो सिलेंडर 1100 से शुरू हुआ, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000। पहली बात यह है कि कश्मीर के किसी भी बाज़ार में सिलेंडर अब नहीं मिल रहा, और अगर मिल रहा है तो वो अब उसकी कीमत 6000 है। एक फैमिली जिसके महीने के 2 सिलेंडर लगते हैं, वो 6000 का, 12000 के सिलेंडर खरीदे और चाय रोटी बनाए।
یہ ہماری حکومت کی ترقی ہے۔ اور خالص صرف یہ نہیں ہے، آپ آٹا دیکھ لیں، دال چینی چاول دیکھ لیں، مرغا دیکھ لیں، سبزی دیکھ لیں، وہ سبزی جو 5-10 روپے میں ملا کرتی تھی اور اب وہ 500 کی، 700 کی، 800 کی ایک ٹائم کی سبزی آتی ہے۔ پھر عام آدمی کیا کرے؟ کس طرح سے ان کی تعریفیں کرے اور کس طرح سے کہے کہ یہ حکومت ٹھیک ہے؟ بات یہی نہیں ختم ہوتی، یہ جو سولر پینل ہیں، یہ جو لوگوں نے سولر لگائے ہوئے ہیں بجلی کے، پہلے تو یہ تھا کہ چلیں جی اپنی مدد آپ سولر خریدتے ہیں، ایڈجسٹنگ کرتے ہیں، 1,00,000-2,00,000 روپیہ خرچہ آتا ہے۔ پھر ریاست نے، حکومت نے، شہباز شریف نے کچھ لالچ دی کہ جی آپ اتنے سولر لگوائیں، اس کے بدلے میں یہ سہولت ہے کہ آپ اپنی یونٹیں یوز کریں، اس کے بعد جو یونٹیں بچ جاتی ہیں وہ آپ معاوضہ کو دیں، اس کے بعد اگر نیکسٹ جو ہے وہ آپ کا بل زیرو ہو جائے گا۔ لیکن بعد میں انہوں نے یہ کیا کہ وہی جو یونٹس آپ اپنے واپس کرتے تھے، وہ پہلے 19 یا 22 روپے فی یونٹ آپ ریٹرن کرتے تھے، لیکن اب انہوں نے اس پہ مزید سختی کر کے یا وہ کر کے انہوں نے کر دیا کہ وہ یونٹ 8 سے 12 روپے آپ کو ملے گی۔ یہ پہلے یہ تھا کہ آپ اگر آپ کی 3 یونٹ بچتی ہیں، 10 یونٹ بچتی ہیں، وہ آپ معاوضہ کو دیتے ہیں تو بدلے میں آپ کو اتنی یونٹیں ملتی ہیں۔ اب آپ کو اس سے جو ایکسٹرا آپ کی یونٹ بچ جاتی ہیں، جو صرف ہوتی ہیں، اس کے علاوہ اس کے بدلے میں معاوضہ آپ کو کچھ نہیں دیتا، یعنی کہ کھانے لوٹنے کا بہانہ۔ سوشل میڈیا پہ بھی بہت سی ایسی پوسٹیں ہوتی ہیں کہ گھر بھی میرا، چھت بھی میری، پیسے بھی میرے، سورج اللہ کا، اور انہوں نے یہ کہا جی کہ اب جو سولر پینل خریدے گا وہ نیپرا سے اجازت لے گا اور اس میں پر کلو واٹ کے حساب سے جو فیس ہے وہ جمع کروانی ہوگی۔ ابھی تو انہوں نے یہ کہا جی کہ ایک تجویز ہے اور پھر یہ گھریلو صارفین کے لیے نہیں ہے اور اس طرح سے، لیکن جب آپ یہ شروع کر دیں گے اس کے بعد یہ لوٹیں گے۔ بہانے ان کے دیکھیں کہ فلانا خزانہ خالی ہے، اس کے لیے پیسے چاہیے، یہ خسارہ ہے اس کو پورا کرنا ہے، وہ خسارہ ہے اس کو پورا کرنا ہے۔ یہاں یقین کریں کہ جو سچی باتیں ہیں اگر وہ کریں تو بات وہی ہے کہ ہمارے ساتھ بھی وہی سلوک ہو جو ارشد شریف کے ساتھ، عمران ریاض کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ یا پی ٹی اے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ مطلب یہاں کیا حکومت سے کیا اس کی اچھائی کیا بیان کرے کہ کون سی ایسی کوئی ایک ایسی شک بتا دیں حکومت، یہ جو شہباز شریف ہیں یا دوسری جو آزاد کشمیر کی حکومت ہے، کوئی ایک ایسی انسان کی زندگی میں کوئی قانون، کوئی اصول، کوئی ترمیم بتا دیں جو انسان کی زندگی کو آسان کرتی ہو، جو انسان کی زندگی کے لیے بہتر ہو۔ اتنی مشکل زندگی انہوں نے کر دی عام آدمی کی کہ اس کے لیے جینا محال نہیں، دوپہر نہیں، بدترین مشکل ترین حالات ہو چکے ہیں۔ یعنی وہ جو سفید پوشی کی زندگی گزارتا تھا، بچوں کو کہیں اسکول کالج پڑھاتا تھا، وہ بھی گیا۔ وہ جو عزت سے روٹی کھاتا تھا وہ بھی گیا۔ اور ان کے اپنے للے تللے دیکھیں، اتنا کرپشن، اتنی لوٹتے ہیں اور ان کے پاس اس طرح کے حالات ہیں، ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ عام آدمی کیسے زندگی گزار سکتا ہے، اور ان کو اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کرائے کے ٹٹو پیسے دے دے کر ایسے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جو ٹی وی چینلوں پہ آ کر اول فول بکتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کیونکہ ان کے اکاؤنٹ میں کرپشن کا 2 نمبر پیسہ آتا ہے۔ میرا صرف یہ آج جو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کتنا لوٹیں گے، کتنا اس عوام کو مزید تباہ و برباد کریں گے کہ وہ اپنے گھر کے لیے چیز خریدے، اس پہ بھی آپ کہیں گے کہ گورنمنٹ سے اجازت لو، وہ کھانا کھائے اس کے لیے بھی اجازت چاہیے، وہ پیدل رستہ چلے اس کے لیے بھی اجازت چاہیے۔ باقی جو زندگی ہے کیا کرے، وہ ٹکر مارے، خودکشی کرے۔ اتنے مشکل حالات انہوں نے اس حکومت نے کر دیے کہ پھر یہ دعا ہی ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے جان چھڑائے، ان سے نجات دے، ان سے پھر پناہ ہی مانگ سکتا ہے بندہ۔ اگلے بھی لوگ میں بات کروں گا۔ آزاد کشمیر کی حکومت نے نازنین یہ جو قرضہ اسکیم تھی، اسے اپروو کرنے کے بعد بینکوں کے رحم و کرم پہ یا کچھ اداروں کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا۔ تفصیل سے میں اس کو اگلے بھی لوگ میں بات کروں گا، ضرور سنیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔